बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। कानों के अंदर खारिश यानी खुजली का होना याददाश्त कमज़ोर होने की निशानी है। औरत के नाखूनों पर ख़ास तरह के निशान पड़ना ये जादू की अलामत हो सकती है। औरत अगर सर नंगा रखे तो रहमत के फरिश्ते उससे दूर भागते हैं। औरत घर में ज़्यादा शोर शराबा करे तो ये घर में नहुसक आने की निशानी है। नाज़रीन, अपने आप से लड़ने की ताकत अगर तुम अपने अंदर पैदा कर लो तो तुम पूरी दुनिया से लड़ सकते हो। आलिम की जड़ें अरबी होती हैं, लेकिन उसका फल हमेशा मीठा होता है। मंजिलें कभी किसी के घर जाकर दस्तक नहीं देती, रास्तों पर चलने से ही रास्ते निकल आते हैं। मेहनत और कोशिश आपको वो सब देती है जिसके आप हकीकत में हकदार होते हैं। हालात और वक्त की तब्दीलियों से बदलने वाले रिश्तों से बेहतर है कि इंसान अकेला रहे। उस शख्स की कदर करो जो तुम्हारी वजह से मुश्किलों से लड़ रहा हो। सिर्फ पैसे से हासिल की जाने वाली तालीम कभी फ़ायदेमंद नहीं हो सकती। आपसे जलने वाला आपका दोस्त आपके दुश्मन से भी ज़्यादा ख़तरनाक होता है। बुरे वक्त को हमेशा याद रखो ताकि तुम अच्छे वक्त की हमेशा कद्र कर सको। बिस्तर पर उल्टे होकर सोना जहन्नमियों की निशानी है। जिस्म से बुरी बदबू का आना हराम कमाई खाने की निशानी है। हमेशा याद रखें, चींटी को मारने से इंसान का रिस्क कम होता है। इन बीमारियां ऐसी हैं जिनको बुरा कहना मना है। बुखार, खांसी और जुकाम, क्योंकि ये बीमारियां इंसान के गुनाह मिटाने की वजह बनती हैं। चमेली का पौधा लगाने से घर में बच्चे ज़हीन और सेहतमंद रहते हैं। बंदे का बेनमाजी बन जाना अल्लाह के नाराज़ होने की निशानी है। इंसान को इतनी समझ ज़रूर होनी चाहिए कि उसे कब बोलना चाहिए और कब खामोश रहना चाहिए। अभी कभार बदला लेने से बेहतर होता है कि किसी गलत बात को नज़रअंदाज कर दिया जाए। अगर आप सीखना चाहते हैं तो आपकी हर गलती आपको सबक देती है। अकेला रहने वाला और अकेला जीने वाला इंसान हर तरह के हालात का सामना करने के काबिल होता है। अपने आप में वो बदलाव लाओ जो तुम दुनिया में देखना चाहते हो। लोगों को आपसे नहीं, आपके पास की चीज़ों से मतलब होता है। वो लोग जिनके पास बोलने को बहुत कुछ होता है वो आम तौर पर बहुत कम लफ्ज़ों में बात करते हैं। गलती का एहसास होना उसके इस्लाह की शुरुआत होती है। इंसान को लंबी बीमारी का लग जाना गुनाह माफ़ होने की निशानी है। रात के वक्त पेड़ को हिलाने से सर दर्द जैसी बीमारी हो जाती है। कच्चे चावल खाने से इंसान को गुर्दे की बीमारी लग जाती है। जो लोग जमाई लेते वक्त मुंह पर हाथ नहीं रखते वो समझ लो कि ऐसे लोग हर काम में सुस्त और काहिल होते हैं। जो लोग रोटी खाने से पहले पानी पीते हैं वो जान लो कि ऐसे लोग लंबी और सेहतमंद ज़िंदगी पाते हैं। जो लोग अक्सर उल्टा लेट कर सोते हैं वो ऐसे लोगों को दिल का दौरा बहुत जल्दी होता है। जो लोग शर्मगाह पर खुजली करते रहते हैं वो जान लो कि ऐसे लोग हर काम में जल्दी हार मान लेते हैं। नाज़रीन, ज़रूरतों ने बहुत से लोगों को मतलबी बना दिया है। बुरे वक्त से खुद को वही शख्स बचा सकता है जो बुरे वक्त से आगाह रहता है। ज़ुबान खोलने से पहले सोच लो कि दुनिया आपसे ज़्यादा अक्लमंद है। जब दुश्मन आपकी तारीफ करने लग जाए तो उस वक्त होशियार हो जाएगा। वो अल्फाज दूसरों से तभी ना कहें जो आप दूसरों के मुंह से अपने लिए नहीं सुनना चाहते। आप जो भी काम करें
چاہے وہ اچھا ہو یا برا، لوگوں کے پاس آپ کے بارے میں ہمیشہ کچھ نہ کچھ نگیٹو پوائنٹ ضرور ہوگا، اور یہی زندگی ہے۔ بے مقصد زندگی بسر کرنے والوں کی نظر میں وقت کی کوئی اہمیت نہیں ہوتی۔ انسان کی کوشش اور نیت اگر ایک جیسی ہو تو کامیابی ضرور ملتی ہے۔ تم جس سے نفرت کرتے ہو اس سے ہمیشہ ہوشیار رہو۔ ہر کسی کو کسی نہ کسی کام کے لیے بنایا گیا ہے، اور اس کام کی تمنا ہر دل میں ڈال دی گئی ہے۔ اللہ تعالی جب کسی بندے سے ناراض ہوتا ہے وہ اسے پاکیزہ لوگوں کی برائی کرنے میں لگا دیتا ہے۔ گلے شکوے کرنے والے لوگوں میں ہرگز نہ بیٹھو، ایسے لوگ آپ کو کسی کام کا نہیں چھوڑیں گے۔ باسی روٹی کھانے سے کوئی بھی بیماری آپ کے قریب نہیں آتی، خالی پیٹ کنگھا کرنے سے بال گھنے ہو جاتے ہیں۔ جینا چاہتے ہو تو پرندوں سے سیکھو، کیونکہ جب وہ چہکتے ہیں تو وہ پرواہ نہیں کرتے کہ ان کا چہکنا اس کو ناگوار گزرتا ہے۔ اگر تم قرآن کو آنکھوں سے دیکھو گے وہ الفاظ نظر آئیں گے، دماغ سے دیکھو گے تو علم نظر آئے گا، دل سے دیکھو گے تو محبت نظر آئے گی، اور اگر اپنی روح سے دیکھو گے تو تمہیں خدا نظر آئے گا۔ اتنا جھوٹ بھی نہ بولو کہ تمہارے سچ سے اعتبار اٹھ جائے گا۔ اپنا حق چھوڑنا بھی صدقہ ہے، خالی غصہ ذبح کر دیا کرو یہ بھی صدقہ ہے۔ جو شخص خوشگوار زندگی بسر کرتا ہے وہ تلخ موت مرتا ہے۔ علم یہ ہے کہ آپ کو معلوم ہو کہ کیا کہنا ہے، اور حکمت یہ ہے کہ آپ کو معلوم ہو کہ کب کہنا ہے۔ پرندہ جب اڑنے کی ٹھان لے تو ہوا کو راستہ دینا ہی پڑتا ہے۔ صبر دراصل یہ ہے کہ جو تکلیف تمہیں پہنچے اس پر رویا نہ کرو۔ زندگی میں دو لوگوں سے ہمیشہ دور رہنا، ایک مصروف سے اور دوسرا مغرور سے، کیونکہ مصروف اپنی مرضی سے بات کرتے ہیں اور مغرور اپنے مطلب کے لیے یاد کرتے ہیں۔ ان لوگوں کا رزق، دولت اور عزت ہمیشہ کم رہتی ہے جو دوپہر کے وقت نماز ظہر ادا نہیں کرتے۔ صبر ایسی سواری ہے جو اپنے سوار کو کبھی گرنے نہیں دیتی، نہ تو کسی کے قدموں میں اور نہ ہی کسی کی نظروں میں۔ اللہ کو خوش رکھنا ہے تو تین لوگوں کو خوش رکھو، غریب، مسکین، دکھی اور بے سہارا لوگوں کو۔ جب درد حد سے بڑھ جاتا ہے وہ انسان روتا نہیں بلکہ خاموش ہو جاتا ہے۔ ہنسنے ہنسانے والے لوگ اکثر اچانک خاموش ہو جائیں وہ ان کی خاموشی سے سکون نہیں بلکہ خوف آتا ہے۔ لفظوں سے ہی خاموشی ٹوٹتی ہے اور لفظ ہی خاموش کر دیتے ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ مچھلی کھانے سے اندھے لوگوں کی نظر بھی ٹھیک ہو جاتی ہے، بکرے کا گوشت کھانے سے بوڑھا شخص بھی جوان ہو جاتا ہے۔ سوتے وقت منہ سے لال نکلنا یہ ایک اچھی اور گہری نیند لینے کی نشانی ہے۔ سوتے وقت منہ سے لال نکلنا صحت کے لیے اچھا مانا جاتا ہے اور یہ کوئی بیماری نہیں ہے۔ دو چیزیں انسان کی کمزوری کو ظاہر کرتی ہیں۔ نمبر 1 جہاں بولنا ہو وہاں خاموش رہنا، اور نمبر 2 جہاں خاموش رہنا ہو وہاں بولنا۔ لوگ بے وجہ خاموش نہیں ہوتے، پتہ نہیں کیا کچھ سہ چکے ہوتے ہیں۔ دوستوں، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔